सब्सक्राइब कीजिए बेबी अंसारी चैनल को। वालेकुम। आज मैं आपके साथ वस्ते ज़ेबर का दूसरा सफ़ा जो है शेयर करने वाली हूँ, और इसमें जो भी मुझसे पढ़ने में गलती या कुछ भी हो गई हो, आप प्लीज़ सजेस्ट कीजिएगा कि मैंने सही पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, और ज़्यादा से ज़्यादा मैं पढ़ूँ और मेरी रीडिंग को समझने की आप कोशिश कीजिएगा। मैं भी कोशिश करूँगी समझने की। तो इसलिए चलिए स्टार्ट करते हैं, और मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा। कुछ भी हो आप मेरे लिए प्लीज़ कमेंट करिएगा, बताइएगा कि मैं और क्या इम्प्रूवमेंट करूँ अपने पढ़ाई में, रीडिंग में। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। वो इसमें जो मैंने आपको एक कहानी पढ़ी थी, वो सच्ची कहानियाँ थी। उसमें से एक कहानी मैंने आपको सुनाई थी। इसमें दूसरी कहानी भी है, तीसरी चौथी कहानी भी है। और तो हम इसके आगे से स्टार्ट करते हैं। अक़ीदों का बयान। अक़ीदा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम आलिम पहले बिल्कुल नापैद था। तमाम आलम पहले बिल्कुल नापैद था, फिर अल्लाह ताला के पैदा करने से मौजूद हुआ। अक़ीदा। अल्लाह एक है, वो किसी का मोहताज नहीं। अक़ीदा नंबर 2। अल्लाह एक है, वो किसी का मोहताज नहीं। उसने किसी को जना ना वो किसी से जना गया, ना उसकी कोई बीवी है, कोई इसके मुकाबिल का नहीं। अक़ीदा नंबर 3। वो हमेशा से है और हमेशा रहेगा। अक़ीदा नंबर 4। कोई चीज़ इसके मसल नहीं, वो सबसे निराला है। अक़ीदा नंबर 5। वो ज़िंदा है, हर चीज़ पर उसको कुदरत है, कोई चीज़ इसके इल्म से बाहर नहीं। वो सब कुछ देखता है, सुनता है, कलाम फरमाता है, लेकिन इसका कलाम हम लोगों के कलाम की तरह नहीं। जो चाहे करता है, कोई इसकी रोक टोक करने वाला नहीं। वही पूजने के काबिल है, इसका कोई साझा नहीं। अपने बंदों पर मेहरबान है, बादशाह है, सब ऐबों से पाक है। वही अपने बंदों को सब आफतों से बचाता है। वही इज़्ज़त वाला है, बड़ाई वाला है, सारी चीज़ों का पैदा करने वाला है, इसका कोई पैदा करने वाला नहीं। गुनाहों का बख्शने वाला है, ज़बरदस्त है, बहुत देने वाला है, रोज़ी पहुँचाने वाला है। जिसकी रोज़ी चाहे तंग कर दे और जिसकी चाहे ज़्यादा कर दे, जिसको चाहे पस्त कर दे, जिसको चाहे बुलंद कर दे, जिसको चाहे इज़्ज़त दे, जिसको चाहे ज़िल्लत दे। इंसाफ वाला है, बड़े तहम्मुल और बर्दाश्त वाला है, खिदमत और इबादत की कदर करने वाला है, दुआ का कबूल करने वाला है, समाई वाला है। वो सब पर हाकिम है, इस पर कोई हाकिम नहीं। इसका कोई काम हिकमत से खाली नहीं। वो सब का काम बनाने वाला है, उसी ने सबको पैदा किया है। बेशक वही क़यामत में फिर पैदा करेगा। बेशक वही जलाता है, वही मारता है। इसको निशानियों और सिफ़तों से सब जानते हैं। उसकी ज़ात की बारीकी को कोई नहीं जानता। उसकी ज़ात की बारीकी को कोई नहीं जान सकता। गुनहगारों की तौबा कबूल करता है, गुनहगारों की तौबा कबूल करता है। जो सज़ा के काबिल हैं उनको सज़ा देता है। वही हिदायत करता है। जहाँ में जो कुछ होता है उसके हुक्म से होता है, बे इसके हुक्म के ज़र्रा नहीं हिल सकता। ना वो सोता है, ना वो ऊँघता है। वो तमाम आलम की हिफाजत के साथ थकता नहीं। वही सब चीज़ों को थामे हुए है। इसी तरह तमाम अच्छी और कमाल की सिफ़तें इसको हासिल हैं, और बुरी और नुकसान की कोई सिफ़त इसमें नहीं, ना इसमें कोई ऐब है। यह है अक़ीदा नंबर 5। ठीक है, अक़ीदा नंबर 6। सब की सब सिफ़तें हमेशा से हैं और हमेशा रहेंगी, और इसकी कोई सिफ़त कभी जा नहीं सकती। बेशक अक़ीदा नंबर 7। मखलूक की सिफ़तों से वो पाक है, और कुरान और हदीस में बाज़ जगह जो ऐसी बातों की खबर दी गई है, तो उनके माने अल्लाह के हवाले करें कि वही इसकी हकीकत जानता है। और हम बेखुद कुरैद किए मतलब बिना जाने समझे इसी तरह ईमान लाते हैं।
اسی طرح ایمان لاتے ہیں اور یقین کرتے ہیں جو کچھ اس کا مطلب ہے، مطلب یہ بھی ایک عقیدہ ہے کہ ہم اس پہ ایمان لاتے ہیں بنا کوئی شک، صحیح بات ہے، وہ ٹھیک ہے اور حق ہے اور یہی بات بہتر ہے، یا اس کے کچھ مناسب معنی لگا لیں جس سے وہ سمجھ میں آ جائے۔ عقیدہ نمبر 8، دنیا عالم میں جو کچھ بھلا برا ہوتا ہے سب کو خدا تعالیٰ اس کے ہونے سے پہلے ہمیشہ سے جانتا ہے اور اپنے جاننے کے موافق اس کو پیدا کرتا ہے۔ تقدیر اسی کا نام ہے اور بری چیزوں کے پیدا کرنے میں بہت بہت بھید ہے جن کو ہر ایک نہیں جانتا۔ عقیدہ نمبر 9، بندوں کو اللہ تعالیٰ نے سمجھ اور ارادہ دیا ہے جس سے وہ گناہ اور ثواب کے کام اپنے اختیار سے کرتے ہیں، مگر بندوں کو کسی کام کے پیدا کرنے کی قدرت نہیں ہے۔ گناہ کے کام سے اللہ میاں ناراض اور ثواب کے کام سے خوش ہوتے ہیں۔ عقیدہ نمبر 10، اللہ تعالیٰ نے بندوں کو ایسے کام کا حکم نہیں دیا جو بندوں سے نہ ہو سکے، بالکل۔ عقیدہ نمبر 11، کوئی چیز خدا کے ذمے ضروری نہیں، وہ جو کچھ مہربانی کرے اس کا فضل ہے۔ عقیدہ نمبر 12، بہت سے پیغمبر اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے بندوں کو سیدھی راہ بتانے آئے اور وہ سب گناہوں سے پاک ہے، گنتی ان کی پوری طرح اللہ ہی کو معلوم ہے، ان کی سچائی بتانے کو اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھوں ایسی نئی اور مشکل باتیں ظاہر کیں جو اور لوگ نہیں کر سکتے۔ ایسی باتوں کو معجزہ کہتے ہیں۔ ان میں سب سے پہلے آدم علیہ السلام تھے اور سب کے بعد حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور باقی درمیان میں ہوئے۔ ان میں بعض بہت مشہور ہیں جیسے حضرت نوح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، یوسف علیہ السلام، داؤد علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام، ایوب علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، ہارون علیہ السلام، زکریا علیہ السلام، یحییٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، الیاس علیہ السلام یونس علیہ السلام، لوط علیہ السلام اور رئیس علیہ السلام، ادریس علیہ السلام، ذوالکفل علیہ السلام، صالح علیہ السلام، ہود علیہ السلام، شعیب علیہ السلام۔ اتنے سارے پیغمبر آئے ہیں، تو پہلے جو تھے وہ تھے آدم علیہ السلام، اور لاسٹ میں جو ہمارے پیارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے، ان کے بیچ میں یہ سب نبی آئے تھے، ان کے درمیان میں۔ عقیدہ نمبر 13، سب پیغمبروں کی گنتی اللہ تعالیٰ نے کسی کو نہیں بتائی، اس لیے یوں عقیدہ رکھے کہ اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے جتنے پیغمبر ہیں ان سب پر ایمان لاتے ہیں، جو ہم کو معلوم ہے ان پر بھی اور جو نہیں معلوم ان پر بھی۔ عقیدہ نمبر 14، پیغمبروں میں بعضوں کا مرتبہ بعضوں سے بڑا ہے، سب سے زیادہ مرتبہ ہمارے پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے، اور آپ کے بعد کوئی نیا پیغمبر نہیں آ سکتا۔ قیامت تک جتنے آدمی اور جن ہوں گے آپ سب کے پیغمبر ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب کے پیغمبر ہیں، جتنے آدمی اور جن ہیں ان سب کے پیغمبر ہیں ہمارے نبی، پیارے نبی۔ عقیدہ نمبر 15، ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ نے جاگتے میں جسم کے ساتھ مکہ سے بیت المقدس اور وہاں سے 7 آسمانوں پر اور وہاں سے جہاں تک اللہ تعالیٰ کو منظور ہوا پہنچایا اور پھر مکہ میں پہنچا دیا، اس کو معراج کہتے ہیں۔ تو یہ 15 جو ہے عقیدے میں نے آج بیان کرے ہیں، 15 عقیدے، تو اس کے آگے کل کنٹینیو کروں گی میں، اور آپ بتائیے گا آپ کو سمجھ میں آیا، کیونکہ میں نے تو سمجھا، اور آپ کو کیسا لگا آپ بتائیے گا کمنٹ میں پلیز، ٹھیک ہے، لائک کیجیے گا، ٹھیک ہے، تھینک یو۔ اب اگلے پارٹ میں ملیں گے، اللہ حافظ۔
Thanks for watching.